हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में आप सब पर सलामती हो। मेरा नाम इरफान आरिफ है। मैं मुल्क पाकिस्तान और कराची शहर से बात कर रहा हूँ और आप देख रहे हैं हैकल टीवी, यानी कि खुदावंद की हैकल। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद का शुक्र है, उसकी मोहब्बत, उसकी शफ़क़त, उसके जलाल के लिए। और मैं ईमान रखता हूँ कि खुदावंद ने हम सबको ज़िंदों की ज़मीन पे ज़िंदा रखा है। हालेलुया जी। इससे पेश चल के हम अपने प्रोग्राम की तरफ चले। जब हमारा प्रोग्राम चलता है ज़िंदगी की रोटी, तो मेरा बहुत दिल शुक्रगुजारी से भरा है। हमारे साथ एक भाई जवेद हैं, वो खिदमत करते हैं हमारे साथ हैकल टीवी की तरफ से। और है तो इतने अमीर नहीं है तो थोड़े से गरीब हैं, मगर दिल मेरा इस बात से खुश हुआ है कि उन्होंने खुदावंद के लिए, हमें बेवा के लिए, उन्होंने बोला कि हर मंथ हो सकेगा तो मैं बेवा को राशन के लिए पैसे दूंगा। उन्होंने पैसे दिए। हम दिल से शुक्रगुजार हैं कि खुदा गरीबों के दिलों में डालता है कि खुदा उनके लिए दे, और अमीरों के भी दिलों में खुदा डाल ले। अच्छी बात है। तो कहने का मकसद है खुदा बहुत बरकत दे। तो उनके वसीला से है कि किसी की बेवा के मुंह में एक निवाला रोटी चला जाएगा। हालेलुया। तो इसी तरह आप लोग भी हमारा साथ दिए ताकि हम बेवाओं को, यतीमों को, बहुत सारे जो लोग परेशान हैं, उनकी परेशानी के लिए हिस्सेदार बने से। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो खुदा ना सबको बरकत दे। जी, हम अपने प्रोग्राम की तरफ चलते हैं। हमारा प्रोग्राम है ज़िंदगी की रोटी। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। जी, आए हम अपने प्रोग्राम की तरफ चलते हैं। आए कलाम मुक़द्दस में से हम निकालेंगे पुराने अहदनामा में से यशवा की किताब, उसका 8वां बाब और उसकी पहली आयत। कलाम मुक़द्दस में खुदा का पाक क्या फरमाता है, सुने। कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि खुदा क्या कहता है यशवा से, सुने ज़रा। जी, कलाम मुक़द्दस में लिखा है, खुदावंद ने यशवा से कहा, खौफ ना खा और ना हरासा हो। आमीन। खुदा के जिंदाबाद कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पे आप सभी पे बरकत हो। हालेलुया जी। कलाम मुक़द्दस में पुराने अहदनामा में से यशवा की किताब, उसका 8 उसकी पहली आयत हमने पढ़ी। कलाम मुक़द्दस में क्या खुदा क्या कहते हैं यशवा से कि खौफ मत खा और क्या कर, हरासा मत हो। क्यों? इसलिए कि जो नूह का बेटा यशवा था, मूसा के मरने के बाद खुदा ने यशवा को क्या दी, ये दिया कि अब तू बनी इसराइल कौम का लीडर बन और उन्हें उस मुल्क में लेकर जा जो मैंने इब्राहिम से वादा किया था। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो इसलिए जो मूसा पहले जब चल रहा था, वो मूसा कह रहा हूँ, जो यशवा जो पहले चल रहा था वो मूसा ही के साथ चल रहा था, तो उसे कोई डर और खौफ नहीं था। अब क्या हुआ, अब जब जिम्मेदारी यशवा पे आई तो खुदा ने यशवा से कहा कि तू नहीं डर, मैं तेरे साथ हूँ। जिस तरह मैं अपने बंदा मूसा के साथ था, इसी तरह मैं तेरे साथ हूँ। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो कहने का मकसद है, मूसा इसलिए डर रहा है, इससे यशवा इसलिए डर रहा है क्योंकि उसे क्या है, जंग के लिए, जंगी मर्दों के लिए उसने क्या करनी, तैयारी करनी है, और वहाँ पे जाके उस मकाम को, उस मुल्क को जाके उसने क्या करना है, लेना है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। इसमें बड़ी चीज़ सीखने की बात हमें खुदा सिखाते हैं कि यशवा ही के ज़रिए में ये सिखा रहे हैं कि हमें खौफ नहीं होना। बाज़ वक़्त ऐसा होता है कि हम पे कुछ ऐसी ज़िम्मेदारी आ जाती हैं, या बाज़ वक़्त ऐसा होता है कि हमें कुछ ऐसे हमारी ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, बहुत सारे ऐसे मसले मसाइल क्रिएट हो जाते हैं, या तो हमारी वजह से हो जाते हैं या तो किसी ही की वजह से हो जाते हैं। पहले तो अगर किसी की वजह से होता है तो हम किसी को दोषी देते हैं, या हमारी वजह से होता है तो हम अपने आप को कोसते हैं। तो इससे बेहतर कि खुदा हमें यही सिखा रहा है कि अगर हम पे कोई ऐसी ज़िम्मेदारी बड़ी आ जाती है, या हम पे कोई ऐसी बड़ी तकलीफ़ या परेशानी आ जाती है, तो हमने खौफ नहीं खाना। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। हमने क्या करना है, हमने खुदावंद को अपने साथ लेना है। हालेलुया। जब हम खुदावंद को अपने साथ लेंगे तो कामयाबी हमें मिलेगी। आप अकेले कुछ नहीं कर सकते। इसकी मिसाल ऐसे है, बहुत अच्छी सी मिसाल है कि अगर आप बच्चे हैं और आप बोले कि मैं अपने बिना बाप के पढ़ के और लिख के
کچھ کر سکوں تو ناٹ امپاسبل. ہاللیلویا. اگر آپ 4 سال کے بچے ہیں تو آپ نہیں کر سکتے. ہاں، آپ کو لمحہ بائی لمحہ اپنے باپ کی ضرورت پڑے گی. اگر آپ اپنے باپ کے ساتھ رہیں گے، خوف نہیں کھائیں گے اور اس کو اپنے ساتھ رکھیں گے تو میں سمجھتا ہوں آپ ایک اچھے مقام، ایک اچھی جگہ پہ بیٹھ سکتے ہیں. ہاللیلویا. پریز دی لارڈ. تو کہنے کا مقصد ہے، بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یشوع جو کہ موسیٰ کے ساتھ رہا ہے، اس نے سیکھا ہے، مگر اس نے بڑے بڑے خدا کے جلالی کام بھی دیکھے ہیں، مگر یہ پھر بھی خوف زدہ ہے کہ میں کس طرح اسرائیلیوں کو لے کر جاؤں گا اس مقام، اس جگہ تک، کس طرح جنگ لڑوں گا. تو ایسے ہی ہماری زندگی میں ہوتا ہے. جب تک ہمارے سر پہ ہمارے باپ کا، بڑے کا ہاتھ ہوتا ہے تو ہم شیر ہوتے ہیں. جب ہم سے ان کا ہاتھ ہٹ جاتا ہے تو پھر ہم ڈاماڈول ہو جاتے ہیں. ہاللیلویا. تو اسی طرح یشوع نے جو اپنا دار و مدار، جو اپنا ہر چیز موسیٰ پہ رکھی ہوئی تھی، اگر وہ موسیٰ کے ساتھ اپنے خدا پہ بھی توکل کرتا تو میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح موسیٰ اس جہاں سے کوچ کر گیا تھا تو یشوع کبھی نہیں ڈرتا. ہاللیلویا. تو یہ خدا ہمیں یہی سکھانا چاہ رہے ہیں کہ اگر آج ہمارے سر سے ہمارے ماں باپ کا ہاتھ ہٹ چکا ہے، یعنی کہ ہمارے ماں باپ اس جہاں میں نہیں ہیں، تو ہمیں خوف نہیں کرنا، دلاسا نہیں ہے. ہمیں خدا ان پہ توکل کرنا، اور خدا ہمیں سرفراز کرنے والا خدا ہے. ہمارا خدا تو وہ خدا ہے کہ ہم اسے یاد کریں نہ کریں مگر ہمارے منہ میں نوالہ ڈالتا ہے. ہاللیلویا. تو کتنی خوبصورت بات ہے. میری ہی بھی زندگی میں ایسے مسئلے تھے کہ جب میرے والد صاحب نہیں تھے میں بہت خوف زدہ ہوا تھا، مگر اس میں خادم بھی نہیں تھا، خدمت کرتا تھا صرف. مگر خدا ان پہ جب میں نے بھروسہ کیا تو آج خدا ان کو شکر ہے، میں سرفراز، میں پاسٹر بھی ہوں، ایجوکیٹ بھی ہوں، اور خدا ان کو شکر ہے جاب بھی کرتا ہوں، اپنے گھر کو بھی چلاتا ہوں. تو کہنے کا مقصد ہے یہ میری زندگی کا تجربہ ہے جو میں نے سیکھا ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے بھی خدا نے یہ کلام کیا ہے. تو ہمیں خوف زدہ نہیں ہونا، ہمیں اپنے خدا ان پہ توکل کرنی ہے. اگر آپ کوئی کام کرنا چاہتے ہیں، آپ کے پاس نہیں ہے، آپ توکل کریں، بھروسہ کریں، خدا نے آپ کا ساتھ بن سکتا ہے. ہاللیلویا. تو خدا نے آج کے کلام کے سلسلے سے ہمیں یہی سکھایا ہے کہ ہم اگر خوف زدہ ہیں، کسی سے ڈرتے ہیں، کہیں ڈیوٹی پہ یا کسی اور وجہ سے، تو آپ نے خوف زدہ نہیں ہونا، آپ نے اس سے ڈرانا ہے. ایسا نہیں، اسے بدتمیزی نہیں کرنی، اسے ایسا کچھ مسئلہ یا ایسے کچھ نہیں کرنا. اگر آپ اپنی بیماری سے پریشان ہیں یا کسی اور چیز سے پریشان ہیں، آپ نے خوف زدہ نہیں ہونا، آپ نے یسوع نام کو لینا ہے اور اس پہ ہیوی ہو جانا. ہاللیلویا. ہیوی کا مطلب یہ نہیں کہ یسوع نام لے کے مارنا شروع کر دیں. کہنے کا مطلب ہے یسوع نام لے کے دعا کر کے ہیوی ہونا. تو خدا نے آپ کے ساتھ ہو سکتا ہے، اور خدا نے آپ کے ساتھ آپ کو کامیابی دے سکتا ہے. جس طرح خدا نے یشوع کو کامیاب اور سرفراز کیا، مگر خدا نے ایک بات یشوع سے اور بھی کہی کہ یہ شریعت کی کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے. تب خدا ساتھ ہوتا ہے اور تب خدا کام کرتا ہے ہماری زندگی میں. آمین. تو اسی طرح خدا نے آج کے کلام کے وسیلے سے ہمیں یہی سکھایا ہے کہ ایک تو یہ بات کہ ہمیں شریعت کی کتاب کو اپنے منہ سے نہیں ہٹانا ہے، دوسری بات یہ کہ ہمیں خوف زدہ نہیں ہونا، ہم نے یسوع نام میں بڑھنا ہے، اور خدا نے ہماری زندگی میں بہت سے بڑے معجزات کر سکتا ہے. ہاللیلویا. خدا نہ سب کے ساتھ ہو. آمین. میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، خدا ان کا خادم ہوتا ہے جس سے بھائی جوید نے ہمارا ساتھ دیا، اور انہوں نے لمحہ بلمحہ ہمارے ساتھ بہت جگہ ساتھ دیتے رہے ہیں. تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، نیچے ہماری یلو لیٹن چل رہی ہے، آپ جیش کیش پاکستانی جیش کیش سے بھی کر سکتے ہیں، ایچ پی ایل کے اکاؤنٹ سے بھی ہمیں اپنے داجے کی ہدیہ رضاڑیں دے سکتے ہیں. اگر آپ دینا پسند کرتے ہیں خدا کے لیے تو دے سکتے ہیں. فورن کنٹری والے بھی دے سکتے ہیں، ہم سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ مناسب سمجھیں کہ آپ خدا ان کے لیے دیں تو لازمی دیں. خدا نہ سب کو برکت دیں. آمین.